अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अजमल जामी ऑफिशियल। आज बुध है 15 अप्रैल 2026। जब शाम के वीलॉग में आपको खुशामदीद कहते हैं। अगर आपकी ये ख्वाहिश है कि मैं वो मुनीर फारूक साहब और अमीर अब्बास साहब का जो फड्डा है उस पर कोई इजहार ख्याल करूँ, या मतीउल्लाह जान साहब और अबसार आलम साहब की जो नया फड्डा शुरू हुआ आज उसके ऊपर गुफ्तगू करूँ, तो माजरत चाहता हूँ। मेरा ख्याल है उससे ज़्यादा अहम मौजू अभी हैं जिनके ऊपर बात करनी है। हाँ, जो लोड शेडिंग की वजह से लोग मुतासिर हुए हैं उसके ऊपर हुकूमत के ऊपर तनकीद ज़रूर करनी है कि लोग बुरी तरह से मुतासिर हो रहे हैं। लेकिन इस बीच में बहुत अहम डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं। जब शाम के वक्त में आपसे मुखातिब हूँ, हमारी जो पिछले 2-4 दिनों से राय थी इसी वीलॉग में जो लोग हमें देखते हैं, वो लग रहा है कि तकरीबन दुरुस्त साबित होती मालूम हो रही है। वजह यह है, एक तो तस्दीक मैं कर दूं कि पाकिस्तान में दूसरा राउंड होने जा रहा है। हम ये राय रखते थे मालूमात की बुनियाद पर कि ये जो कहानी थी ना कि जुमेरात को स्टेज सजेगा, तो अर्ज़ कर रहे थे कि ये टेक्निकली मुमकिन नहीं है। और उसकी दलील दी थी कि प्राइम मिनिस्टर सऊदी अरब और तुर्की और मिस्र के दौरे पर जा रहे हैं और इस बीच में कम्युनिकेशन पैरेलल जारी है, उसकी तस्दीक हो गई है। अब ये जो मुज़ाकरात का दूसरा अमल है ईरान और अमेरिका के बीच, ये मानी खेज़ और किसी मुआहदे के लिए होने जा रहा है और 90% चांसेस हैं पाकिस्तान में ही होगा, क्योंकि इस वक्त शाम तक जो मेरे पास मालूमात हैं उसके मुताबिक इस्लामाबाद, पिंडी और आसपास इदारों को हिदायत जारी कर दी गई हैं कि अगले हफ्ते के अख्ताम तक, एक तो इम्कान था कि शायद इस वीकेंड पर, लेकिन अगले हफ्ते के अख्ताम तक ये दूसरा राउंड होने जा रहा है। शरीक कौन होगा ये भी सुन लें। एक ख़बर है जो मैं एंड पे आपको दूंगा। इसराइल की जो हिमायत है ना वहाँ अमेरिका में रिपब्लिकन्स के यहाँ, उसका डेटा है वो भी कम होती जा रही है। इटली ने भी कल झंडी कराई थी और तुर्किया ने भी जवाब दिया था। तो अब ये जो गासिबाना कुव्वत है, इसके लिए पूरी दुनिया में ज़मीर कुछ ना कुछ हिल रहे हैं। सो ये जो दूसरा राउंड है मुज़ाकरात का ईरान और अमेरिका के बीच, इसमें वही क़यादत शरीक होगी। जेडी वैंस, स्टीव विटकॉफ जो मशरक़ वस्ती के नुमाइंदा ख़ुसूसी हैं, और जराड कुशनर जो उनके दामाद हैं, और दीगर जो स्टाफ उनके हमरा आया था। ईरान की जानिब से भी अब्बास इराक़ची साहब जो वज़ीर ख़ारजा हैं, और जनाब बाक़िर कालिबाफ साहब जो कि उनके स्पीकर हैं, वो शरीक होंगे। दोनों ने, आप सुन चुके और देख चुके, पाकिस्तान में ही मिल बैठने पे इत्तफ़ाक़ किया, बिलख़ुसूस ईरान ने, क्योंकि किसी और जगह जाना उनके लिए सिक्योरिटी रिस्क है। आज जब मैं बुध के दिन मुखातिब हूँ, तो आज ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जो ट्रंप ने ऐलान कर दिया कि आबना हुर्मुज़ खुलने जा रही है, वो दिखाता हूँ मैं आपको। ट्रंप ने भी छक्का मार दिया के हिसाब से, और लग रहा है मुझे कि बैकडोर रवाबित के ज़रिए तकनीकी तौर पर उन मसाइल का हल निकाल लिया गया है जो वजह तनाज़ा थी। अब जब मजलिस होगी, नशिस्त होगी, तो उसमें फिर इस्लामाबाद अकॉर्ड या पीस अकॉर्ड जो है उसके ऊपर दस्तखत होने के कवी इम्कान, और ये पूरी दुनिया के लिए अच्छी खबर है। ईरान क्या मांग रहा है एक नुक्ता है। अमेरिका के 2 निकात के ऊपर आज उनकी जो वज़ारत ख़ारजा उन्होंने बड़ा अहम बयान एक जारी किया है, जिससे मुझे मालूम हुआ, समझ आई कि अच्छा ये मसला तकरीबन हल हुआ चाहता है। जो बुध के रोज़ आज आपने ख़बर देखी होगी कि ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने बताया कि पाकिस्तानी एक मुज़ाकराती जो वफ़द है वो इसी सिलसिले में बातचीत करने के लिए हम उनकी मेज़बानी करने जा रहे हैं तेहरान। तो वो मैंने देखा कुछ जय्ये सहाफ़ियों ने एक्स के ऊपर सवाल पूछा कि वो वफ़द में कौन कौन है। हम आपको सिर्फ ये बता सकते हैं कि उस वफ़द में आला सतही मिलिट्री और इंटेलिजेंस के लोग हैं जो राब्ताकारी स्ट्रेटजिक कर रहे थे। अब ज़ाहिर बात है उनके नाम तो पब्लिक नहीं करते इदारे, वो भी हो जाएंगे जल्द, लेकिन मेरे पास अभी तक की जो मालूमात है, आला सतही मिलिट्री और इंटेलिजेंस के लोग, शायद कोई दफ्तर ख़ारजा के लोग भी इसमें शामिल हों, वो तेहरान जाएंगे, जिससे आपको अंदाज़ा होता है कि किस कदर संजीदगी से ये मामला आगे जा रही है। ईरानियन वज़ारत ख़ारजा ने ये तस्दीक भी कर दी कि मुज़ाकरात जब पहला मरहला ख़त्म हुआ था तो उसके बाद अमेरिका के साथ पैगाम रसानी जारी थी, क्योंकि ट्रंप दावा कर रहा था ना कि ईरानियों के साथ मेरी बातचीत हो रही है, बड़ी अच्छी बातचीत हो रही है और वो मुआहदा करना चाहते हैं। तो तब भी अर्ज़ की थी कि बराह रास्त नहीं हो रही, आज उसकी तस्दीक भी हो गई। ईरान ने कहा कि ये बातचीत हमारी पाकिस्तानियों के तवस्सुस से हो रही है, पैगाम रसानी उनके तवस्सुस से हो रही है। तो अब मुझे याद आ गया वो भारतीय तज़िया निगार अशोक स्वैन, उसने बड़ा अहम जुमला बोला। वो कहता है कि ये काम जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर कर रहे हैं, पाकिस्तान की हुकूमत करिए, तो अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल करने वाले हैं। इसलिए मैं बार बार अर्ज़ कर रहा हूँ कि सेंटर स्टेज पे पाकिस्तान आ चुका है। जो हमारी खबर थी, जब ये फाड़ लो पड़ गई ना जी 1-2 दिन पहले, कि जुमेरात को 2 दिन बाद मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, हम उससे इख्तलाफ कर रहे थे। कह ये ज़रूर रहे थे कि होने जा रहे हैं, लेकिन कह रहे थे तारीख़ और दिन का मसला है। तो अब तस्दीक हो गई
یہ نہ صرف حالات و واقعہ سے تصدیق ہوئی بلکہ یہ بڑا کمپیٹنٹ رپورٹر ہے، نک رابرٹسن اسلام آباد میں موجود ہے ابھی بھی. یہ صحافی تمام یہاں قیام کر چکے، اور میں نے صبح کے ویلاگ میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ 2 بڑے اہم صحافی ہیں، بہت ہی اہم بڑے اداروں کے. وہ کل رات لاہور میں ان سے میرے سے ملاقات بھی ہوئی، تو وہ بھی سیر و تفریح کے لیے، اس کی کوریج کے لیے یہاں موجود تھے. تو ہمارا اصرار تھا کہ جن لاہور نہیں دیکھا اور جمیا نہیں تو آج روٹی شوٹی کھا لو، تو وہ آئے ہوئے تھے. انہوں نے بھی اس کی تصدیق کی کہ ہم رکے اس لیے کہ ہمارے ہیڈ آفیسز نے کہا ہوا ہے کہ رک جائیں، اگلا راؤنڈ پاکستان میں ہونے جا رہا ہے. تو اس لیے پھر مجھے کل رات ہی اس بارے میں تصدیق ہو گئی کہ سم تھنگ از اباؤٹ ٹو ہیپن. نک رابرٹسن نے بیکی ایڈرسن کے ساتھ بیٹھا ہوا پروگرام میں اس نے کہا کہ پاکستان اپیئرز ٹو بی آن ٹریک ٹو ہوسٹ نیکسٹ راؤنڈ آف US ایران ٹاکس ان لائکلی ان نیکسٹ 2 days، اگلے 2 دنوں میں نہیں. ناٹ جسٹ بیکاز PM وزٹنگ سعودی قطر ٹرکی، ہیئر از وائی. وہ ایکسپلین کر رہا ہے کہ اس کی وجہ کیا ہے. اس کے پاس وجوہات اپنی ہیں، ظاہر سی بات ہے ابھی رابطہ کاری ہو رہی ہے، مسودے کے حتمی حل کے اوپر بات ہو رہی ہے، کہاں اور کب ملنا ہے اس کی بات ہو رہی ہے. لیکن یہ 2 جمعرات والی جو کہانی تھی اس کی اس نے تصدیق کی. اب میں ذرا آپ کو ایران کا وہ جملہ بھی دکھا دوں، لیکن پہلے ٹرمپ سیکھ لیں. ٹرمپ سرکار نے آج جو چھکا مارا ہے اپنی طرف سے وہ بڑا اہم ہے، اور کیونکہ چین جانا نا، اس نے چین جانے کا مطلب یہ ہے کہ اس سے پہلے میرے خیال 2 مئی کو جا رہا ہے، اس سے پہلے مسئلہ حل کرنا ہے. کل پرسوں بھی میں نے عرض کیا تھا کہ پولی مارکیٹ میں یہ شرط لگ چکی ہے، جوا لگ چکا ہے کہ 73% لوگوں کی رائے ہے کہ 30 اپریل سے پہلے جنگ ختم ہو جائے گی. ٹرمپ نے لکھا ہے شام کو کہ چائنا از ویری ہیپی دیٹ آئی ایم پرماننٹلی اوپننگ دی اسٹریٹ آف ہارمز، آئی ایم ڈوئنگ فار دیم آلسو اینڈ دی ورلڈ. دنیا کے لیے، بالخصوص چین کے لیے میں کہہ رہا ہوں کہ پرماننٹلی اب ہم اپنے ہرمز کو کھولنے جا رہے ہیں. دس سچویشن ول نیور ہیپن اگین، یہ دوبارہ بند نہیں ہوگی. دے ہیو اگریڈ ناٹ ٹو سینڈ ویپنس ٹو ایران. چین نے یہ اتفاق کیا کہ ہم ایران کو ویپنس نہیں دیں گے، ان کو بڑی کنسرن تھی. آج آپ کو خبر ایک اور دیتا ہوں کہ جو وال اسٹریٹ جرنل نے ایک ایکسکلوسیو سٹوری چھاپی ہے کہ ایران نے کس ہتھیار کے ذریعے، کس سسٹم کے ذریعے جو مشرق وسطیٰ میں موجود بیسز تھیں ان کو کامیابی سے ہدف بنایا. وہ ثبوت بھی آپ کو دکھاتے ہیں. 2 ملکوں کے تعلقات ہیں، دفاعی صلاحیت حاصل کرنا ہر ملک کا حق ہے. آگے کہتا ہے کہ پریزیڈنٹ شی ول گیو می اے بگ فیٹ ہگ وین آئی گیٹ دیئر ان اے فیو ویکس. چند ہفتوں بعد جب میں جاؤں گا تو مجھے امید ہے بہت بڑا سا فیٹ سا ہگ مجھے شی دیں گے. چاہیے ویسے بڑا سا حق ٹرمپ کو اس وقت. وی آر ورکنگ ٹوگیدر اسمارٹلی اینڈ ویری ویل. ڈز ناٹ دیٹ بیٹ فائٹنگ، بٹ ریمبر وی آر ویری گڈ ایٹ فائٹنگ اف وی ہیو ٹو، فار بیٹر دین اینی ون ایلس. پریزیڈنٹ ڈونلڈ جے ٹرمپ. ان کی جہاں پہ کئی ایک خامی ہیں، یہ سب کچھ اگل بھی دیتے ہیں جذباتی ہو کے، چاہے وہ پالیٹکس کے نام پہ ہو یا کسی اور نام پہ ہو. یہ انہوں نے چھکا جو مارا ہے اس سے نظر آ رہا ہے کہ جنگ ختم ہو رہی. اس کا ثبوت ان کی وہ جو فاکس نیوز کی اینکر ہے مریا، اس کے ساتھ گفتگو ہو، یا وہ ڈان باس جو ہے اس کے ساتھ گفتگو ہو. کئی ایک صحافی نے رپورٹ کیا موصوف جب سے صدر بنے ہیں تو 150 یا 53 بار یہ ریڈیو، ٹی وی، اخباروں پہ انٹرویو دے چکے ہیں. ٹیلی فون پہ آسانی سے مل جاتے ہیں جو وائٹ ہاؤس کور کرنے والے صحافی ہیں. تو لوگ پوچھ رہے تھے ساڑھے یہاں کی سچویشن ہے. ساڑھے یہاں سچویشن ہے کہ جب سے پرائم منسٹر شہباز شریف ہیں ایک بھی انٹرویو انہوں نے دیا ہوا. میرے ملاقات کر لیتے ہیں بیک ڈراپ میں صحافیوں کے ساتھ بریفنگ شریفنگ کے معاملے میں، لیکن اس والی حکومت کا یہ مسئلہ ہے، یہ انٹرویو دینے سے گریز ہیں. شاید سوال سخت ہوتے ہیں اس لیے، شاید سچویشن ایسی ہے اس لیے، لیکن انہیں بھی ہیزیٹیٹ نہیں کرنا چاہیے. یہ میڈیا کے لیے اویلیبلٹی رکھنی چاہیے جیسے ٹرمپ مل جاتا ہے. یہ سوال اور شکوہ اپنی جگہ بجائے. ایران نے جو بات کی ہے نا، انہوں نے ایک جملہ بڑا اچھا بولا ہے. وہ کہتے ہیں ایران جوہری ہتھیاروں کے حصول میں دلچسپی نہیں رکھتا. جوہری ہتھیاروں کی حصول میں دلچسپی نہیں رکھتا. اس سے مراد یہ ہے کہ یہ جو بنیادی نقطہ تھا یہ تو حل ہو گیا، کیونکہ اس میں تو جناب آیت اللہ کا فتویٰ بھی موجود تھا. تو پھر مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ ہے پھر یورینیم افزودگی کا، کہ وہ یورینیم ہمیں واپس کر دیں، چاہے اس کے لیے وہ 20 سال والی شرط ہو یا 5 سال والی شرط ہو. ایران نے اس کا فارمولہ تجویز کیا تھا کہ جو شرح افزودگی کی، جہاں سے آپ کو خطرہ ہے کہ اس سے اوپر جوہری ہتھیار بن سکتے ہیں، اس کو ہم کم کر لیتے ہیں. اسی لیے روس دوبارہ بیچ میں آیا کہ وہ ہم لے لیتے ہیں. تو مسئلہ یہاں پہ پینڈنگ ہے. اور ایران کیا چاہ رہا ہے بدلے میں؟ یہ بڑی اہم بات ہے. دیکھیں جب بھی کوئی معاہدہ ہوگا تو اس میں ضروری نہیں ہے کہ ایران سب کچھ سرنڈر کر کے ٹرمپ کو فاتحانہ انداز میں واپس بھیجے. ایران کو بھی پیرالل کچھ ایسی چیزیں چاہیے جو اپنے عوام الناس کو بتا سکے کہ یہ ہم لے کے آئیں جنگ کے بعد اور اس معاہدے کے بعد. ایران چاہ رہا ہے معاوضہ، تلافی نقصان کی. ایران چاہ رہا ہے مکمل جنگ بندی کے دوبارہ حملہ نہ ہونے کی یقین دہانی. ایران چاہ رہا ہے اپنے ہرمز میں ایک ایسا نظام جس سے وہ کچھ کما سکیں ٹول ٹیکس کے ذریعے. ایران چاہ رہا ہے کہ جوہری ہتھیار نہیں بناتے، لیکن یورینیم افزودگی کا جو بنیادی حق ہے
सिविल न्यूक्लियर एनर्जी के मामले में, वो दिया जाए। अब ईरान वो बात नहीं कर रहा कि अड्डे यहाँ से ख़त्म किया जाए। मैं साथ आपको वो भी बयान कर दूँ, वो जो मैंने आपको कहा था कि ईरान ने चीनी हथियार कौन सा इस्तेमाल किया जिसकी वजह से इन्होंने यानी अच्छा CNN ने खबर और भी दे रखी है, ये मारियो नौफल ने भी इसे ट्वीट किया है। वो कहता है सैटेलाइट इमेजरी जो आई है ना, वहाँ से पता चला है कि क्योंकि ट्रंप सरकार साथ दबाव भी बढ़ाता है ना, एक तरफ ये अमन की बात करेगा, जल्द मुआहदा होने जा रहा है, जल्द मिल रहे हैं, बातचीत आगे बढ़ रही है, आपने हुर्मुज़ में खोलने जा रहा हूँ। दूसरी जानिब आज खबर थी उसकी मेरा ख्याल है वॉल स्ट्रीट की कि 10,000 इजाफी ट्रूप्स जो है मशरक़ वस्ती में भेजे जा रहे हैं। तो वो दबाव बढ़ाने के टैक्टिक्स हैं, और ज़ाहिर बात है ममालिक को तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं, इनके साथ जो सिक्योरिटी मुआहदे हैं। तो इन्होंने सैटेलाइट इमेजेस जारी किए हैं जिसमें दिखाया जा सकता है कि ईरान जो है वो डिगिंग आउट कर रहा है, अंडरग्राउंड जो मिसाइल बेसिस थी सीज़ फायर के दौरान वो भी निकाल रहे हैं कि अगर जंग ख़त्म नहीं होती तो फिर हम अगली तैयारी कर लें। गो के बराक रेवट कह रहा है कि सीज़ फायर आगे नहीं बढ़ सकती, लेकिन मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि अगर 21-22 तारीख से पहले पहले दूसरा राउंड ना हुआ तो मेरी इत्तला और राय ये है कि सीज़ फायर में इजाफा हो जाएगा। अल्लाह करे ऐसा ये तासुर दुरुस्त हो। तो ये इन्होंने सैटेलाइट इमेजेस के लिए दिखाया कि उन्होंने चीज़ें छुपाई हुई थी, अमेरिका वहाँ नहीं पहुँच सका, अब वो निकाल रहे हैं। वो जो चीनी कहानी है वो मैं बयान ज़रूर करना चाह रहा हूँ। ये दी है वॉल स्ट्रीट जर्नल ने खबर। ये अपने इस एक्सक्लूसिव स्टोरी में कहते हैं कि असल में ईरान ने चाइनीज़ स्पाई सैटेलाइट को इस्तेमाल किया US बेसिस को ढूंढने के लिए जो कि मशरक़ वस्ती में थी। ये फाइनेंशियल टाइम की माफ़ कीजिएगा खबर थी, इसके मुदरजात मैंने निकाले हैं और बहुत ही सोफिस्टिकेटेडली इन्होंने इसको इस्तेमाल किया। मसलन ये फिर उन्होंने उसकी मैपिंग करके दिखाया कि कैसे मुमकिन हुआ। ये जो हथियार है यानी सैटेलाइट है जिसका नाम TEE-01B, ये सैटेलाइट मॉनिटरिंग के ज़रिए इन्होंने जो की साइट्स हैं इन द रीजन उनको एग्जैक्टली निशाना बनाया। ये बहुत बड़ी कामयाबी थी ईरान की कि पैट्रियट, थार्ड और जो एयर डिफेंस सिस्टम अमेरिका के नस्ब हैं इन तमाम बेसिस में मशरक़ वस्ती में, वहाँ पे कामयाबी से हिट भी किया, तैयारों को डैमेज किया। तब भी जंग के दौरान हम आपसे अर्ज़ कर रहे थे कि अमेरिका से बड़ा चौकन्ना हुआ है। मिसाल के तौर पर इराक़ में जो एरबिल एयरपोर्ट है उसका उन्होंने दिखाया, केसी सैटेलाइट के ज़रिए इन्होंने टारगेट किया। फिर मवाफ़िक सल्ती एयर बेस है जॉर्डन में, उर्दन में, उसको टारगेट किया। फिर अली अल सलीम एयर बेस है कुवैत में, उसको टारगेट किया। फिर मनामा बहरीन में। फिर ये खौरफकन कंटेनर पोर्ट है, क़दाफ़ा पावर प्लांट UAE जिसको टारगेट किया। फिर ये दुकम एयरपोर्ट है ओमान में, उसको टारगेट किया। फिर ये जिबूती करीब एक जगह उसको इन्होंने टारगेट किया। फिर ये प्रिंस सुल्तान एयर बेस सऊदी अरब, उसको टारगेट किया। तो ये कोई लगभग 6 से 7 जगह हैं जो इन्होंने चाइनीज़ सैटेलाइट के ज़रिए उसको आइडेंटिफाई किया और उसके ऊपर टारगेट किया। रूसी मीडिया वैसे इस बारे में पहले ही खबर दे रहा था कि ऐसा होने जा रहा है, ऐसा हो सकता है। JD वैंस साहब भी बोले हैं, वो ये कहते हैं कि जी सेकंड राउंड ऑफ जो टॉक है वो होने जा रहा है, ज्वाइंट बाय US एनवॉय स्टीव विटकॉफ एंड फॉर्मर वाइट हाउस एडवाइज़र जेराड कुशनर। ये इन्होंने इसकी तस्दीक कर दी जो खबर हम आपको दे रहे थे। अब इसराइल की बात भी मैं आपसे कर लूँ, क्योंकि ट्रंप ने क्या कहा, किस TV चैनल को कहा, ये तो अब मेरे ख्याल पुरानी बातें हो चुकी हैं। वो मरिया बाल्टीमोरो को उन्होंने क्या कहा, बहुत पुरानी बातें। ईरान से अब जामे डील ही होगी जब भी होगी। इसराइल की मैं बात करना चाहूँगी, रखे हुए हैं जी इसराइल वाले। चलें इसराइल की कहानी मैं आपको बयान कर देता हूँ। रिपब्लिकन्स की हिमायत भी इसराइल खो रहा है। ग़ासिबाना तौर पर जो सूरत हाल होती है एक हद तक कि लोग उसको बर्दाश्त करते हैं, क्योंकि आप देखिए कि इटली ने दिफाई मुआहदा ख़त्म किया, फिर तुर्किया ने इन्हें जवाब दिया। अब CNN ने कुछ इदारों के साथ मिलकर सर्वे जारी किया है जो कि अमेरिकन इसराइल पब्लिक अफेयर कमेटी है, और उसका हवाला इन्होंने दिया है अपने सर्वे में, और उस सर्वे को फिर जारी किया है। ये बताते हैं कि 50 साल से कम उम्र जो रिपब्लिकन हैं उनमें इसराइल की हिमायत में कमी वाक़या हो रही है। 4 सालों में 46 पॉइंट कमी इसमें वाक़या हुई। CNN ने जो स्लाइड जारी की उन्होंने कहा कि 2022 में अगर इसमें 28+28 का रेशो था, अब ये -16 हो चुका हुआ है। साथ इन्होंने बताया कि मॉडर्न और लिबरल रिपब्लिकन्स जो हैं उनमें इसराइल की पसंदीदगी में 4 साल में 35 पॉइंट्स की कमी हुई है। तो ये बड़ी बात है, क्योंकि इसराइली लॉबीज़ हैं वहाँ पे मौजूद। वाशिंगटन में, क्योंकि शहर के अंदर 14 मंजिल से ऊपर इमारत कोई नहीं, तो आसपास जो बड़ी बड़ी तवील क़ामत इमारतें हैं जो शहर की उस हदूद से बाहर निकल जाती हैं, वहाँ पे यूजुअली इसराइलियन लॉबियस्ट हैं। दुनिया भर की लॉबियस्ट वहाँ फर्म्स मौजूद हैं और वो इसराइल के तसल्लुत में हैं, भारत के तसल्लुत में है। तो उनके बावजूद अगर ये डेटा सामने आ रहा है तो इसका मतलब है कि कोई ना कोई तब्दीली अवाम उन्नास के ज़हन में वहाँ आ रही है।
امریکہ میں پرو اسرائیل آوازیں جو ہیں بالخصوص وہ بھی اب اس کی جارحیت کے خلاف آواز بلند کر رہی ہیں۔ 50 سال سے جو کم عمر مرد ہیں امریکن، ان میں 4 سال کے اندر اسرائیل کی پسندیدگی میں 47 پوائنٹ کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ جو کنزرویٹو ڈیموکریٹس ہیں ان کا گراف ظاہر کرتا ہے کہ اسرائیلی حمایت میں 2026 میں 55 پوائنٹ کمی دیکھنے کو ملی، یعنی ریپبلکن سے بھی زیادہ۔ نوجوان جو ہیں امریکہ کے، ان کے درمیان 4 سال کے اندر اسرائیلی حمایت میں 36 پوائنٹ کا شفٹ نظر آیا، یعنی اگر آپ دیکھیں 2022 میں تو +13% اسرائیل کی حمایت تھی اور اب -23% اس میں ہو چکی ہے نوجوانوں کے ہاں، نوجوان زیادہ باشعور ہیں وہاں پہ۔ اور جو فلسطین پر حملے ہوئے اس میں امریکیوں میں فلسطین کی ہمدردی میں تقریباً 40 پوائنٹ کا اضافہ ہوا ہے۔ اضافہ 2022 میں یہ +28% تھا، اب مزید 11% اس میں اضافہ ہو چکا ہے۔ نیتن یاہو کی حمایت میں 32 پوائنٹ کی کمی واقع ہوئی ہے۔ 2024 میں کوئی 9% پلس میں تھے، اب یہ -23% اس میں کمی واقع ہوئی ہے۔ یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے جو آپ کے سامنے میں لے کے آیا ہوں۔ وال اسٹریٹ جرنل نے ان بدلتے حالات کے اوپر ایک خبر دی ہے کہ اس کو دیکھتے ہوئے جب سے نیٹو کو جھنڈی کروائی ہے ٹرمپ نے، تو وہ یورپ اپنا جو دفاعی نظام ہے اس پہ انویسٹ کرنے کا سوچ رہا ہے۔ یہ ہم پہلے ڈسکس کر چکے تھے کہ اب نیٹو جیسے ہی کنگلا ہوگا تو ان ممالک کو دفاع کے اوپر خرچ کرنا پڑے گا۔ اگلی جو انویسٹمنٹ ہے دنیا بھر میں وہ دفاعی معاملات کے اوپر ہے۔ ایک نقطہ اور کہ ٹرمپ آئے گا نہیں آئے گا، ہم نے بھی اس میں کوئی معلومات آپ تک پہنچائی تھیں۔ سینٹر سٹیج مس کرنے والی طبیعت اس کی ہے نہیں ہے۔ حامد میر صاحب کو میں دیکھ رہا تھا کہ ان آنے کی تیاری انہوں کی ہے، مگر ایک شرط رکھی ہے۔ شرط وہ یہ بیان کر رہے ہیں کہ کیونکہ انہوں نے 14 مئی کو غالباً جانا ہے یا 2 مئی کو جانا، مجھے چیک کرنا پڑے گا، چائنا۔ میر صاحب کا یہ ماننا ہے کہ جناب علی وہ اصل میں چاہتے ہیں کہ ساتھ ہی چائنا جانے سے پہلے نہ صرف ایران والا معاملہ نبڑ جائے بلکہ شمالی کوریا کے ساتھ بھی کوئی ڈیل ہو جائے۔ میرا خیال ہے یہ دور کی کہانی ہے، فی الحال یہ مشکل دکھائی دیتی ہے۔ ایک جو ایمبیسی ہیں مختلف ایران کی مختلف جگہوں پہ، کچھ اتھینٹک اکاؤنٹس ہیں اور کچھ عذرائے تفنن بنے ہوئے ہیں، انہوں نے جو ایران کے اوپر الزام لگتا ہے کہ ایران 2 ہفتے بعد ایٹمی ٹیکنالوجی حاصل کر لے گا اور دھماکہ کر دے گا، اس کے اوپر مبنی ایک بڑا شاندار ٹویٹ کر رکھا ہے۔ وہ میں آپ کو دکھاؤں گا تاکہ تھوڑا سا دلچسپی آپ کی بنے کہ دیکھیے کہ ان کی اس جنگ کے باوجود، اس قدر بربریت کے باوجود ان کی سینس کیسی ہے۔ ایران ان انڈیا نے ایمبیسی نے کہا کہ نیتن یاہو 1996، 1999، 2009، 2021، 2026 ان 5 ادوار میں نیتن یاہو ہمیشہ ایک ہی بات کرتا رہا کہ ایران صرف 2 ہفتے پیچھے ہے وہ جوہری ہتھیار حاصل کرنے میں۔ کہنے لگے کہ جب 2100 آ جائے گا، یعنی یہ 21ویں صدی ختم ہو جائے گی، 22ویں شروع ہوگی، تو تب وہ جہنم سے بھی یہ بولے گا کہ ایران 2 ہفتے پیچھے ہے جوہری ہتھیار حاصل کرنے کے لیے۔ تو ان بڑا شاندار خاکہ بنا کے اس شخص کے جو یعنی الزام ہے یا جس بات کے اوپر یہ بینک آن کرتا ہے اس کو ہائی لائٹ کیا ہے۔ سو تیاری پکڑیں ایک بار پھر سے، اور اسلام آباد میں ہونے والا جو مذاکرہ ہے جو حتمی ہوگا، فائنل ڈیل ہوگی، اس کا اعلان اور اس کا انتظار فرمائیں۔ باقی ایز پر سورسز اور سورسز کا لنڈا بگار وہ لگا رہے گا۔ اب دلچسپ خبریں آپ دیکھنے کو ملیں گے۔ لوڈ شیڈنگ جس کا بھی شکار میرا ویلاگ بھی ہوا، یہ بڑی بدبختی ہے، نااہلی ہے، اور یہ مس مینجمنٹ ہے کہ ایک طرف مذاکرات کے ذریعے پاکستان کا پرچم بلند ہو رہا ہے، پاکستان کی تعریف ہو رہی ہے، دوسری طرف عوام الناس گرمی شروع ہو گئی ہے۔ لاہور میں 36 ڈگری تھا اور یہ بلک رہے ہیں، سسک رہے ہیں، گھنٹے بعد 1.5 گھنٹے بعد بتی جا رہی ہے۔ تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کو حل کریں۔ یہ اگر آپ کی کیپیسٹی کا مسئلہ ہے، مہنگی جو IPPs ان کا مسئلہ ہے، تو عوام بھگتیں گے تو عوام پھر چیخیں گے۔ اللہ حافظ۔